सिंध से गंदम पंजाब की मंडियों में आने लगी। गंदम की मार्केट में आमद के बायस ओपन मार्केट में आटे की कीमत कम होने लगी। सिंध समेत पंजाब भर की मार्केटों में सिंध से गंदम की आमद का सिलसिला शुरू हो गया, जिसके बायस फ्लोर मिल्स ने आटे की कीमत में कमी कर दी। ओपन मार्केट में 20 किलो आटे का थैला 2680 की बजाय 26 रुपए का हो गया। महंगाई से सताए शहरियों ने कीमत में कमी को मामूली करार दिया। कहा, रिलीफ की फराहमी के लिए आटे की कीमत में नुमाया कमी की जरूरत है। जिला इंतजामिया के मुताबिक कीमतों की मॉनिटरिंग भरपूर अंदाज से जारी है। शहरियों को रिलीफ की फराहमी के लिए इकदाम किए जाएंगे। कैमरामैन अजीम अहमद के साथ अवैस खान, सिटी 41 झंग। नेगेबान रमजान पैकेज फैसलाबाद में जिला मॉनिटरिंग कमेटी का इजलास और चिन्योट में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा की ज़ेर सदारत रमजान नेगेबान राशन की तकसीम के हवाले से इजलास हुआ। रमजान पैकेज फैसलाबाद में जिला मॉनिटरिंग कमेटी का इजलास रुकन सूबाई असम्बली और चेयरमैन कमेटी आरिफ महमूद गिल ने इजलास की सदारत की। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर काशिफ रजा आवान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू नुमान अफजल आवान, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल डॉक्टर शहाब असलम, CTO मकसूद अहमद लोन समेत दीगर जिला महकमों के सरबराहान की शिरकत। साबिक अरकान असम्बली और मेंबरान कमेटी मियां ताहिर जमील, लीगी रहनुमा राना शुएब इदरीस, मोहम्मद अजमल चीमा, आजाद अली तबस्सुम, इसरार अहमद मुन्ने खान, राना अली अब्बास, चौधरी खालिद परवेज गिल, मोहम्मद आजम भी शरीक हुए। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हेडक्वार्टर्स ने इजलास को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि निगरान रमजान पैकेज के तहत जिला में अब तक 2,15,824 घरानों को राशन फराहम किया जा चुका है। चेयरमैन कमेटी ने मुस्तहिक घरानों को तलाश करके राशन की फराहमी यकीनी बनाने की ताकीद की। इजलास में ज़िली अफसरान ने महकमाना प्रोग्रेस पर ब्रीफिंग भी दी। सीनियर डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा की ज़ेर सदारत रमजान के बाद राशन की तकसीम के हवाले से इजलास। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर्स, असिस्टेंट कमिश्नर्स, मुतलका ऑफिसर्स इजलास में शरीक। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद आसिफ रजा का कहना था कि अब तक जिला में 86,000 अफराद तक राशन पहुंचा दिया गया। एड्रेस नामुकम्मल, फोन बंद होने की वजह से मुतअद्दिद अफराद तक पहुंचने में मुश्किल आ रही है। 18,000 वज़ीर आला मरियम नवाज की हदायत नजरअंदाज, राशन घर घर तकसीम ना हो सका। गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल रोड सुल्तान समेत 4 स्कूल्स में राशन तकसीम कर दिए गए। तहसील इंतजामिया 18,000 ने घर घर जाकर राशन देने की बजाय स्कूलों में कैंपस लगा के मर्द और खवातीन को वहां बुलाकर राशन दिया जाने लगा, जबकि राशन के लिए मुस्तहिक अफराद को भी नजरअंदाज करने की शिकायत सामने आई है। असिस्टेंट कमिश्नर 18,000 के मुताबिक घर घर में जाने पर न मिलने वाले अफराद सेंटर से राशन वसूल कर सकते हैं। राशन कैसे तकसीम करें? जिला इंतजामिया ने मुस्तहिक अफराद की तस्दीक के लिए पंजाब इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी बोर्ड से मदद मांग ली। फैसलाबाद इंतजामिया के लिए मुस्तहिक अफराद तक राशन पहुँचाना कड़ा इम्तिहान बन गया। फैसलाबाद फराहम करदा लिस्टों में से 2,25,000 की तस्दीक मुकम्मल हो सकी, जबकि 1,25,000 मुस्तहिक खानदानों की वेरिफिकेशन ताहाल न हो सकी। राशन कैसे तकसीम करें? जिला इंतजामिया ने पंजाब इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी बोर्ड से मदद मांग ली। डिप्टी कमिश्नर कहते हैं कि जिला भर में 2,25,000 मुस्तहिक अफराद की वेरिफिकेशन की गई, जिसमें से 2,15,000 में राशन तकसीम किया जा चुका है। लिस्टों में मौजूद दीगर नामों का पता दुरुस्त नहीं या फिर मुस्तहिक अफराद दर्ज करवाए गए पता से तर्क सकूनत इख्तियार कर चुके हैं। ऐसे अफराद तक राशन पहुँचाने के लिए स्टैटिक पॉइंट्स भी कायम हैं। हमारे जो स्टैटिक पॉइंट्स हैं वो भी एक्टिव हैं, जिसके अंदर कोई भी बंदा आके अपना शनाख्ती कार्ड स्कैन करवा सकता है। दूसरा, उसके अलावा हमारी टीम्स जो गलियों के अंदर जो लोग घरों तक पहुँचाने जाती हैं, उनको भी जब लोग गलियों के अंदर रिक्वेस्ट करते हैं कि उनका शनाख्ती कार्ड स्कैन कर लिया जाए, तो वो उसको भी स्कैन कर लेती है। और इस तरीके के जरिए भी हमने हज़ारों लोगों को राशन डिलीवर किया कि अब्दुल्ला नैयर शेख का कहना था कि PITB को मिसिंग एड्रेस और मुस्तहिक अफराद की फहरिस्त फराहम की गई है। मजीद डिटेल आने पर मुस्तहिक अफराद को राशन पहुँचाया जाएगा। कैमरामैन मोहम्मद उस्मान के साथ वकास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। जंग में सब्ज मसाला और सब्जियों की कीमतों में उतार चढ़ाव जारी। जिला इंतजामिया अशिया की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए मुतहरिक। प्याज 6 रुपए सस्ता होकर 178 रुपए किलो पर आ गया। जंग इंतजामिया अशिया खोरोनोश की कीमतों को कंट्रोल करने के लिए मुतहरिक। प्याज की कीमत में 6 रुपए की कमी के साथ 178 रुपए किलो बिकने लगे। टमाटर की कीमत में 3 रुपए का इजाफा, नई कीमत 108 रुपए फी किलो हो गए। अदरक 520 रुपए फी किलो, लहसुन सस्ता होकर 590 रुपए किलो पर बरकरार रहे। मोंगरे 80 रुपए किलो, लीमू 130 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगे। बैंगन 10 रुपए सस्ते 65 रुपए किलो, गोभी 65 रुपए किलो, भिंडी 360 रुपए पर बरकरार रही। शलजम 24 रुपए किलो, शिमला मिर्च 210 रुपए किलो, आलू 52 रुपए, मटर 55 रुपए, कद्दू 160 रुपए किलो में फरोख्त होने लगे। सब्ज मिर्च 180 रुपए, पालक 35 रुपए किलो, टिंडियां 30 रुपए फी किलो में मुकर्रर हुई। मुर्गी का गोश्त 580 रुपए किलो हो गया। अंडे की कीमत 273 रुपए फी दर्जन में फरोख्त होने लगे। शहरियों ने हुकूमत पंजाब से चिकन और सब्जियों की कीमतों में मजीद कमी का मुतालबा कर दिया। कैमरामैन अली अब्बास के साथ वसीम अजीज, सिटी 41 जंग। मौसम बहार आते ही खट्टी मीठी स्ट्रॉबेरी भी तैयार। स्ट्रॉबेरी बनावट में नहायत खूबसूरत और खाने में लजीज और फरहत बख्श फल है।
मौसमी खट्टा मीठा फल स्ट्रॉबेरी हर उम्र के अफराद की पसंद है। स्ट्रॉबेरी बनावट में नहायत खूबसूरत और खाने में लजीज और फरत बख्श फल है, जिसे इंसानी मजमूई सेहत की जमानत भी करार दिया जाता है। स्ट्रॉबेरी खून और कुव्वत मुदाफ़ियत और फाइबर में इजाफा करती है। कैंसर, शुगर और वर्म के अमराज में भी मुफीद है। आंखों के लिए भी इंतहाई मुफीद है। स्ट्रॉबेरी को खाया जाए या जूस बनाकर पिया जाए, लज्जत और ग़िज़ाइयत में इसका कोई जोड़ नहीं। स्ट्रॉबेरी एक ऐसा फल है जो लीवर के मरीज हैं, बच्चे हैं, बड़े हैं, बूढ़े हैं, ये सब का जो है ना गर्मियों में एक बहुत अच्छा फल है, तो इसको सब बच्चे बूढ़े पसंद करते हैं। शानदार और हैरत अंगेज फवाइद से माला माल स्ट्रॉबेरी की कीमत भी आसमान को छूने लगी। रमजान में जहां हर चीज महंगी हुई है, वहां स्ट्रॉबेरी भी कुव्वत खरीद से निकल गई है। शहरी कहते हैं स्ट्रॉबेरी 600 रुपए किलो बिक रही है। मजदूर तो क्या सफेद पोश तबका भी स्ट्रॉबेरी को अपने दस्तरखान की जीनत नहीं बना सकता। रमजान शरीफ से पहले इनकी कीमतें 150-200 रुपए फी किलो थी। अब रमजान अल मुबारक है, मुसलमानों का मुल्क है, तो अब 600 रुपए किलो हो गई। तो मैं मुतालबा करता हूँ हुकूमत वक्त से और इन दुकानदारों से भी अपील करता हूँ कि रमजान अल मुबारक है, हम सब का बख्शिश का महीना है। हुकूमत वक्त को भी चाहिए कि रेट में कमी करे और दुकानदार को भी चाहिए कि जायज मुनाफाखोरी करे। शहरी कहते हैं ग्राम फरोशों ने लूट मार की इंतहा कर रखी है। सरकारी नरखों पर कहीं भी कोई चीज नहीं मिलती। इंतजामिया फलों को आम आदमी की दस्तरस में लाने के लिए इकदाम करे। कैमरामैन आरिफ हुसैन के साथ फखर दीवान भुट्टा, सिटी 41 भुआना। THQ अस्पताल शोरकोट में सहूलियात का फुकदान, फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर की अदम दस्तियाबी, मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना। शोरकोट इंतजामिया की गफलत। THQ अस्पताल में फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर न होने से मरीज परेशान। शहरी का कहना था कि इलाज के लिए दूर दराज शहरों में जाना पड़ता है। 2 साल कबल फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर का तबादला होने के बाद अस्पताल में ताहाल तैनाती नहीं हो सकी। कई चक्कर लगा चुके हैं, मगर फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर न होने के बायस वापस लौटना पड़ता है। दूर दराज शहरों में जाना हमारे लिए मुश्किल है। हम यही है, इधर लेकर जब मरीज को लेकर आते हैं ना, घर वालों को, वालिद साहब को, इधर काफ़ी डिस्टर्ब होते हैं और मुल्तान, निश्तर, अलाइड लेकर जाना पड़ता है और एम्बुलेंस को किराया भी प्राइवेट देना पड़ता है और प्राइवेट डॉक्टर को चेक करवाना पड़ता है। इधर हमारे शहर में मशीनरी होने के बावजूद भी हम परेशान हैं। किस लिए? एक डॉक्टर की वजह से। जी अगर वो डॉक्टर मिल जाए और असली इलाज मिल जाए, उसके बाद दूसरे शहरों में क्या जाने की ज़रूरत है। शहरियों का कहना था कि हुकूमत को चाहिए कि THQ अस्पताल में डॉक्टर की तैनाती को यकीनी बनाए ताकि शहर में सेहत की सहूलियात फराहम की जा सकें। कैमरा टीम के हमरा रिपोर्टर शहजाद अली, सिटी 41 शोरकोट। महकमे रेलवे की मुबैना गफलत, शाहजीवना का रेलवे स्टेशन अरसे दराज से तबाहाली का शिकार, शहरी और ताज सस्ते सफर से महरूम। महकमा रेलवे की नाअहली की बदौलत शाहजीवना का रेलवे स्टेशन तबाहाली का शिकार, मकामी लोग और ताजे बिरादरी सस्ते सफर से महरूम हो गए। रेलवे स्टेशन के मुलाजिम मुफ्त की रोटियां तोड़ने में मसरूफ हैं। शाहजीवना रेलवे स्टेशन से 2 ट्रेनें संदल एक्सप्रेस और अजारा एक्सप्रेस गुजरा करती थी। संदल एक्सप्रेस 4 साल से बंद है, जबकि अजारा एक्सप्रेस चल तो रही है लेकिन शाहजीवना रेलवे स्टेशन पर नहीं रुकती। शहरी लोकल ट्रांसपोर्ट में धक्के खाने पर मजबूर हैं। शहरियों का कहना है कि जो सफर 70 से 80 रुपए में करते थे, वही सफर 300 और 400 रुपए करते हैं। धक्के अलग से खाने पड़ते हैं। पहले जहाँ पर हम 70 रुपया भर के सरगोदा चले जाते थे और अपना सामान वगैरह भी ले जाते थे, इसके अलावा अब वैगने और बसों पर जाना पड़ता है तो उसका किराया 400-500, जो कि एक गरीब शख्स अफोर्ड नहीं कर सकता। तो हमारी इंतज़ामिया और पाकिस्तान रेलवे से अपील है कि जो हज़ारा एक्सप्रेस है वो एक टाइम यहाँ पर रुका करे, जिससे शहरियों का फायदा हो। शाहजीवना के शहरी ने जल्द अज जल्द ट्रेन बहाल करने का मुतालबा किया है ताकि शहरी और ताजे बिरादरी सस्ते सफर से मुस्तफीद हो सके। कैमरा टीम के हमरा शहजाद इस्लाम, सिटी 41 शाहजीवना। फैसलाबाद में सड़कें खस्ताहाली का शिकार, हादसात में इजाफा, आमदोरफ्त महाल हो गया। सुंबल चौक सड़क पर कहीं गर्दो गबार के बादल मलबे के ढेर हो गए। फैसलाबाद में सड़कें टूट फूट का शिकार, हादसात में इजाफा, आमदोरफ्त महाल हो गई। सिब्बल चौक सड़क पर कहीं गिरदो गबार के बादल, मलबे के ढेर तो कहीं गहरे गड्ढे आमदोरफ्त को जान जोखम का सबब बना रहे हैं। सड़क की खस्ता हाली पर शहरी फुट पड़े, बोले अरसे दराज से सड़क की यही सूरत हाल, लेकिन किसी के कान पर आज तक जूं नहीं देंगी। 2-3 साल हो चले इस तरह टूटी है। नाजमा को चाहिए, ਵੱਡਿਆਂ को चाहिए, साड़ी गल को नहीं सुन। ਅਸੀਂ चुप के हार के झिड़का खा के घर आ जाइए। आने जाने का रास्ता है, बच्चे भी गिरते हैं, यहाँ पानी गटर खुला होता है तो बच्चे भी गिरते हैं, कपड़े खराब होते हैं। तो 2-3 साल से कोई नहीं सुन रहा हमारी बात, ये किसी ने नहीं सड़क बनाई।
عرصے دراز سے بدحالی کا شکار، سڑک پر شہریوں کے لیے سفر کرنا عذاب بن گیا۔ شہری کہتے ہیں متعدد بار حادثات پیش آ چکے، ضلعی انتظامیہ نے کام کرنے کی بجائے آنکھیں بند کر رکھی ہیں۔ سڑک یہ 2-3 سال سے ٹوٹی ہوئی ہے، ادھر اوور فلو کا پانی گٹروں کا پڑا رہتا ہے تو بہت مشکلات کا سامنا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے اور سڑک کی فوری تعمیر و مرمت کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین عثمان تاج کے ساتھ خلزہ لیاقت، سٹی 41 فیصل آباد۔ یوم قرارداد پاکستان تحریک آزادی کا روشن باب، یوم پاکستان کی مناسبت سے فیصل آباد میں پرچم کشائی کی تقریب، ڈپٹی کمشنر اور دیگر افسران نے شرکت کی۔ یوں دلائی ہمیں آزادی کے دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان۔ یوم پاکستان کی مناسبت سے ڈپٹی کمشنر آفس میں تقریب پرچم کشائی، ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ نے پرچم کشائی کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹرز کاشف رضا آوان، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو نعمان افضل آوان، سی ای او ایجوکیشن کاشف ضیاء، سی ای او ویسٹ مینجمنٹ کمپنی عبدالرؤف، سی ٹی او مقصود احمد لون، سی ای او میونسپل کارپوریشن زبیر وٹو کی شرکت۔ ریسکیو اور سول ڈیفنس کے جوانوں نے سلامی پیش کی۔ ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کا کہنا تھا کہ ملک کی ترقی میں مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ دن ہمیں اس بات کا میسج دیتا ہے کہ ہم نے متحد رہ کر اور اسی عزم کے ساتھ جو ہے آگے مل کر کام کرنا ہے، اور اس ملک کی سلامتی اور سیکیورٹی کے حوالے سے جو ہے ہم سب نے متحد رہنا ہے اور ہر طرح کے چیلنجز کو جو ہے نا مل کر وہ فیس کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اس دن ہم یہ بھی عزم کرتے ہیں کہ اس ملک کو خوشحال ملک اور خوشحال معاشرہ بنانے کے لیے ہمیں نہ صرف مل کر کام کرنا ہے بلکہ اس ملک کو بہتر بھی کرنا ہے۔ اس میں ضلع انتظامیہ اور اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی محکمے ہیں وہ پرعزم ہیں۔ سٹی صدر مسلم لیگ نون فیصل آباد نجمہ افضل نے یوم پاکستان کے موقع پر شجر کاری مہم اور تقریب کا اہتمام کیا۔ سینئر نائب صدر ریحانہ شاہد، جنرل سیکرٹری کوثر شانی، شاہین اختر، کلثوم رضی، شاہدہ افضل، حافظہ رقیہ، فوزیہ بطول، سیکرٹری اطلاعات مریم جاوید کی شرکت۔ یہ دن ہماری تاریخ میں پاکستان کی تاریخ کا ایک سنہری دن ہے اور اس کو ہم ہمیشہ یاد رکھیں گے، کیونکہ یہ وہ دن ہے جب قرارداد پاکستان پیش ہوئی تھی منٹو پارک میں، جو کہ اب مینار پاکستان ہے جہاں، اور وہاں پر جب یہ قرارداد پیش کی گئی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان بنانا بہت ضروری ہے، کیونکہ جو مسلمان بر صغیر میں رہتے تھے ان کو وہ سہولتیں نہیں تھیں، تو ان کے لیے ایک الگ مملکت بنانا بہت ضروری تھا۔ شرکا نے خوشحال اور متحد پاکستان کے لیے اپنے عزم اور بھرپور کردار ادا کرنے کا اعادہ کیا۔ کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ وقاص احمد بیگ، سٹی 41 فیصل آباد۔ ملک بھر کی طرح جنگ میں بھی یوم پاکستان ملی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام سیمینار اور ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ ڈویژن بھر کی طرح جنگ میں بھی یوم پاکستان پرجوش طریقے سے منایا گیا۔ ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام سیمینار اور ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر رائے خرم شہزاد، ایس پی انویسٹیگیشن جاوید اقبال، اے سی جنگ میاں سرمد حسین اور سی ای او ایجوکیشن ملک محمد سرور شریک ہوئے۔ مقررین نے قرارداد پاکستان کی اہمیت اور قیام پاکستان کے لیے دی جانے والی قربانیوں پر روشنی ڈالی۔ تجدید عہد وفا کا دن ہے۔ آج کے دن ہم نے بالکل اسی طرح سے تمام ملت نے، قوم نے یہ ایک عہد کرنا ہے کہ جس طرح ہمارے آبا نے ایک عہد کیا تھا اور اس عہد کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے پھر انہوں نے کوشش کی۔ سردار جسپال سنگھ، صدر چیمبر آف کامرس چودھری انصر علی، نائب صدر حسن شیخ، ایم ایس جنگ سٹی ہسپتال ڈاکٹر رحمان مسعود، ڈی ایچ او ڈاکٹر نور بھی شریک ہوئے۔ ریلی میں سرکاری محکموں کے افسران اور طلباء نے شرکت کی۔ یوم پاکستان کو تجدید عہد کا دن قرار دیا۔ یہی آزاد ریاست ہے۔ ہم آج بے شک معیشت کے طور پہ تھوڑا کمزور چل رہے ہیں، لیکن معاشرتی طور پہ ہم بہت مضبوط ہیں، اور جو قوم ملک معاشرتی طور پہ مضبوط ہو وہ کبھی ہارتی نہیں، وہ ہمیشہ ترقی کرے گی انشاءاللہ۔ ریلی ضلع کونسل سے شروع ہو کر ڈپٹی کمشنر کمپلیکس پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ کیمرامین ارباب احمد کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41 جھنگ۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں یوم پاکستان کی مناسبت سے تقاریب، بانیان وطن کو خراج عقیدت پیش۔ طلباء نے 23 مارچ کے حوالے سے تقاریر، ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے۔ میرا وطن میری آن، یکجان پاکستان۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں یوم پاکستان کی مناسبت سے مرکزی تقریب گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین میں سجائی گئی۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم اور ممبر صوبائی اسمبلی امجد علی جاوید کی بطور مہمانی خصوصی شرکت۔ تعلیمی اداروں کے بچوں نے 23 مارچ کے حوالے سے تقاریر، ملی نغمے اور ٹیبلوز پیش کیے۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ ہمارے آباء و اجداد نے
آزاد مملکت کے لیے لازوال قربانیاں دیں۔ پاکستان کو آج بھی 1940 والے قومی اتحاد کی ضرورت ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین میں بھی تقریب کا اہتمام طالبات کی جانب سے مختلف اقسام کی تصاویر کو نمائش میں آویزاں کیا گیا۔ انسٹرکٹر وی ٹی آئی ساجدہ بانو کا کہنا تھا کہ ہم ملک کو درپیش چیلنجز پر قابو پانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یوم پاکستان کے حوالے سے میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ آج 23 مارچ یوم پاکستان کے حوالے سے گورنمنٹ ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں 23 مارچ کا ایک فنکشن جو ہے وہ ارینج کیا گیا کہ جس میں ملک کی ترقی و سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئی اور ہر ایک نے اپنی اپنی جگہ جو ہے وہ اچھی پرفارمنس دینے کی کوشش کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ 23 مارچ دراصل تجدید عہد کا دن ہے۔ پاکستان کو خوب سے خوب تر بنانے کے لیے مل کر کام کرنے کا عہد کرنا ہوگا۔ کیمرہ مین فخر عباس کے ساتھ احمد ندیم، سٹی 41، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ 23 مارچ تجدید عہد وفا کا دن۔ گورنمنٹ ہائی اسکول چنیوٹ میں یوم پاکستان کی مناسبت سے تقریب، ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا کی خصوصی شرکت تھی۔ یوم پاکستان تجدید عہد کا دن چنیوٹ میں محکمہ تعلیم کی جانب سے گورنمنٹ ہائی اسکول میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے خصوصی شرکت کی۔ ای او ایجوکیشن اتھارٹی ماہر آفتاب احمد، ای او محمد عبدالجلیل، ایجوکیشن آفیسرز، اساتذہ کی کثیر تعداد پروقار تقریب میں شریک ہوئی۔ طلباء نے ملی نغموں سے شرکاء کا لہو گرمایا۔ ڈپٹی کمشنر محمد آصف رضا نے کہا کہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں، پاکستان اپنا مقام ضرور حاصل کرے گا۔ آج کا دن جو ہے ہمارے آباء و اجداد اسلاف ان کی جو قربانیاں ہیں ان کو نہ صرف یاد کرنا ہے بلکہ اس عہد کی تجدید، اس وفا کی تجدید بھی کرنے کا دن ہے کہ جو ایک خواب پاکستان تھا حقیقت بنا۔ اور میری گزارش ہے اساتذہ اکرام سے کہ چند بچوں نے کچھ مایوسی کے جملے بولے، یقین جانیے اقوام عالم پہ امتحان آزمائشیں آتی ہیں، برا وقت آتا ہے، لیکن خدا را یہ مایوسی کے جملے مت بولیے۔ دوسری جانب ڈی پی او دفتر میں بھی یادگار شہداء پر پرچم کشائی کی گئی۔ پاکو چوبند دستے نے سلامی پیش کی۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے پھولوں کی چادر چڑھائی۔ عبداللہ احمد کا کہنا تھا کہ 23 مارچ تجدید عہد کا دن ہے، ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے، ہم سب کو پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ جی آج پاکستان کا دن یوم پاکستان بڑے جوش و خروش اور ملی جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے پورے پاکستان میں۔ اسی طرح چنیوٹ پولیس نے بھی اس حوالے سے آج پرچم کشائی کی اور اسلامی کی تقریب کی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان کے لیے دعا کریں گے اور قرآن خوانی کا مسجد میں انتظام بھی ہوگا۔ یوم پاکستان پر شہدائے پاکستان کے درجات کی بلندی، ملک و قوم کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں مانگی گئیں۔ کیمرہ مین علی زیب کے ساتھ وقار گمن، سٹی 41 چنیوٹ۔ یوم پاکستان پر شہری بختیار علی کے وطن سے محبت کا منفرد انداز، تحریک قیام پاکستان کے رہنماؤں کے دھاتے مجسمے تیار کر ڈالے۔ یوم پاکستان پر جہاں سرکاری اور غیر سرکاری تقاریب کا انعقاد کیا گیا، وہیں پر فیصل آباد کے واسی کا وطن سے محبت کا منفرد انداز سامنے آیا۔ مجسمہ ساز بختیار علی گزشتہ 55 سالوں سے تحریک قیام پاکستان کے رہنماؤں کے دھاتی مجسمے تیار کر کے وطن سے محبت کا اظہار کر رہے ہیں۔ علامہ اقبال کالونی کے مجسمہ ساز بختیار علی نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح، شاعر مشرق علامہ محمد اقبال، چودھری رحمت علی خان، مولانا ظفر علی خان سمیت کم و بیش تمام اکابرین پاکستان مجسمے انتہائی نفاست اور محنت سے تیار کر رکھے ہیں۔ لو پاکستان ہوم کے عنوان سے سجائی گئی گیلری میں پاکستان کے رہنماؤں کی جھلک ایک ساتھ دیکھنے کو مل جاتی ہے۔ مجسمہ ساز بختیار علی کا کہنا تھا کہ میرا وطن میرا عشق ہے، ملک کے بہتر مستقبل کے لیے مل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ دھاتی مجسمہ سازی انتہائی مشقت طلب ہے، ایک دھاتی مجسمہ 3 مہینوں میں تیار ہوتا ہے۔ جو اکابرین قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے ساتھیوں نے مل کر یہ ہمیں جو پاکستان دیا ہے، ان کا ہم اگر لفظوں میں شکریہ ادا کریں تو نہیں کر سکتے۔ ایک مجسمہ بنانے کے دوران 3 مہینے میرے لگتے ہیں، 55 سال ہو گئے ہیں میں ان کے مجسمے بنا کر قوم کو آگہی دے رہا ہوں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنا تن من دھن، اپنی دولت، اپنی ساری چیزیں پاکستان کے نام کر دیں۔ پرانے دوست کا کہنا تھا کہ بختیار علی کا وطن سے محبت کا جذبہ دیرنی ہے۔ رانا بختیار صاحب ہمارے بچپن کے دوست ہیں، 50-60 سال سے یہی کام کر رہے ہیں مجسمے کا۔ یہ میٹل بھی بناتے ہیں اور دستی بناتے ہیں، اور ان کا یہ پیار ان اکابرین کے لیے جنہوں نے ہمیں یہ ملک بنا کے دیا ہے بے لوث کر رہے ہیں اور 50-60 سال سے کر رہے ہیں۔ دھاتی مجسمہ ساز بختیار علی کی شخصیت جہاں وطن سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے، وہیں نسل نو کے لیے حب الوطنی کی ایک بہترین مثال بھی ہے۔ کیمرہ مین محمد جنید کے ساتھ محمد علی نارو، سٹی 41 فیصل آباد۔
अलबदर मुजाहिदीन के जनरल सेक्रेटरी आसिफ जावेद सरबरे इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा मीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की इमामत में अदा किया गया। नमाज जनाजा में शहरियों समेत जमात इस्लामी के कायदीन और कारकुनान की कसीर तादाद शरीक हुई। मरहूम की बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की गई। एमएनए राय हैदर खान खरल, ज़िले अमीर प्रोफेसर महबूब जमाबर, ज़िले जनरल सेक्रेटरी शेख मुश्ताक अहमद, प्रोफेसर बख्त जमी खान ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। दारे अरकम स्कूल नाजिमाबाद सिटी कैंपस फैसलाबाद की सालाना तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। दारे अरकम स्कूल नाजिमाबाद सिटी कैंपस फैसलाबाद में तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया। कैंपस डायरेक्टर शहजाद सरदार, प्रिंसिपल खिजरा लियाकत और दीगर असातिज़ा ने तलबा में इनामात तकसीम किए। शहजाद सरदार का कहना था कि तलबा की तदरीसी कारकर्दगी पर हौसला अफजाई इंतहाई ज़रूरी है। रिजल्ट रखना चाहिए, बच्चों को प्राइज़ देनी चाहिए। ये आज का दिन माँ बाप के लिए और टीचर की कामयाबी का दिन होता है। ये बच्चों को इनामात मिलना, ये समझे कि ये माँ बाप को मिलते हैं और उस्ताज़ा को मिलते हैं, उनकी हौसला अफजाई होती है। यहाँ पे दुनियावी तालीम के साथ साथ दीनवी तालीम पे भी बहुत जोर दिया जाता है और हम हर साल अपने बच्चों के लिए, बच्चों की हौसला अफजाई के लिए सालाना तकरीब तकसीम इनामात मुनक्किद करते हैं। तलबा ने इनामात मिलने पर खुशी का इजहार किया और तालीमी कारकर्दगी के तसलसल को बरकरार रखने के अज़्म का इजहार किया। 7th क्लास में थी तो कोशिश की कि फर्स्ट पोजीशन आ जाए, सेकंड आ जाए, लेकिन अल्लाह की मर्जी थी, 4th आ गई। मैंने अपना हिफ्स कंप्लीट किया है, आज मुझे प्राइज़ मिला है हिफ्स कंप्लीट करने पर और अब मैं नेक्स्ट अपनी एजुकेशन स्टार्ट करूँगी। बहुत अच्छा फील हो रहा है। हमने पूरा साल पूरी मेहनत की थी पोजीशन लेने की, फर्स्ट पोजीशन लेने की मेहनत की थी, लेकिन अब सेकंड आ गया। एनुअल प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन डे था और हमें पूरी साल मेहनत करने के बाद ये अवार्ड मिलना बहुत बड़ी बात है और हम अगली क्लासेस में और ज़्यादा मेहनत करेंगे। असातिज़ा ने पोजीशन से महरूम रह जाने वाले तलबा को हौसला अफजाई और हिम्मत हारने की बजाय मजीद मेहनत की ताकीद की। कैमरामैन इरफान मलिक के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद।